बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तक न्यूज़ स्टूडियो से नदीम खान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, लिया के मारूफ सियासतदान मलिक नियाज़ अहमद जक्खड़ के साहबजादे और उम्मीदवार MNA मलिक अवैस जक्खड़ साहब ने आज आप तक न्यूज़ ऑफिस का दौरा किया और इस वक्त मेरे साथ न्यूज़ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं। मलिक साहब, आपका शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, टाइम दिया आप तक न्यूज़ को। तो मेरा सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये है, अवैस जक्खड़ साहब नेक्स्ट कमिंग डेज में जो है एक MNA मुंतखब होते हैं, सबसे पहला काम जो आपकी सोच में हो, आपके नज़रिए में हो कि मैंने MNA मुंतखब होकर ये करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले नदीम भैया आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने पास दावत दी। देखिए, इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया तो मेरी ये सोच है कि पहले ये जिस तरह से हमारा एक पसमानदा इलाका है तो यहाँ के इलाके की पहले बुनियादी ज़रूरियात पूरी होनी चाहिए। बिल्कुल। हम सारे लोग ये पूछते हैं भाई क्या मेगा प्रोजेक्ट दिया गया है, क्या मेगा प्रोजेक्ट दिया गया है। बात यह है कि पहले जब तक ज़रूरी बुनियादी ज़रूरियात आपकी पूरी ना हो तो वो मेगा प्रोजेक्ट का कोई फ़ायदा नहीं है। अब मैं मिसाल दूं भाई, यहाँ पे एयरपोर्ट बन जाए, यहाँ से मोटरवे गुजरने लग जाए तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा हमें इस बात पे होगा कि यहाँ पे एक निश्चित लेवल का या कम से कम 500 बेड का हॉस्पिटल बनना चाहिए। क्योंकि आप देखें तकरीबन जितने भी हमारे पास जो इमरजेंसी के केसेस होते हैं या कोई भी क्रिटिकल केस बनता है तो उसको फौरन रेफर किया जाता है निश्चित हॉस्पिटल। तो बदकिस्मती ये है कि तकरीबन आधे लोग वहाँ पे जाने से पहले फौत हो जाते हैं और कुछ लोग वहाँ पे पहुँचते हैं तो इतना ज़्यादा रश होता है वहाँ पर बेहतर अंदाज में उनको ट्रीटमेंट ना मिलने पर भी उनकी डेथ हो जाती है। तो मेरा तो ये है कि इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया तो मैं इंशाल्लाह पहले तो अपने ये हल्के की बुनियादी ज़रूरियात पर ही ज़्यादा तवज्जो दूंगा। दूसरा, अब देखें 21वीं सदी चल रही है, अब लाहौर और इस्लामाबाद में या मुल्तान में तो बिजली का कोई मसला नहीं है। हम 21वीं सदी में भी आज बिजली से महरूम हैं। हमारे इस पिछले 3.5 साल दौर में तकरीबन 800 से 900 बस्तियों के हमने सर्वे करवाए हैं, जिसमें से हम तकरीबन 350 बस्ती में बिजली दे चुके हैं। अब मैं ये समझता हूँ कि इस सदी में अगर कोई बिजली से महरूम है तो वो हमारी नाअहली है। और मैं ये भी समझता हूँ कि हमारे पास इतने वसाइल नहीं है कि 100% मसाइल हल हो सकें, लेकिन हमारी मैक्सिमम ये एफर्ट होंगी कि जितना हो सकता है हम अपनी मैक्सिमम एफर्ट्स पुट करके हम अपने बुनियादी ज़रूरियात पहले पूरी करें। ठीक हो गया। पंजाब असेंबली तोड़ने जा रहे हैं, खान साहब ने ऐलान किया है। कुछ दिनों बाद वो लिबर्टी चौक में जलसे के दौरान जो है वो इसका ऐलान करने जा रहे हैं ज़राए के मुताबिक। आप क्या देख रहे हैं? आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा टाइम इसको जो है देर बाद करके डिलीवर करने का टाइम था, डिलीवर करना चाहिए था? आपको नहीं लगता? क्या कहेंगे इस बारे? 3.5 साल में बहुत कुछ डिलीवर कर चुकी है PTI की हुकूमत। मैं ये चैलेंज करके कहता हूँ कि जनूबी पंजाब में जितनी PTI की हुकूमत ने अपने डिलीवरेंस शो की है, कभी आज तक किसी भी दूसरी सियासी जमात ने अपनी इतनी एफर्ट्स नहीं दिखाई। मैं ये भी बताऊं कि अब जो NFC अवार्ड के थ्रू जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है फंड्स की, उसमें तकरीबन अब पहली दफ़ा ये हुआ है कि पंजाब में जनूबी पंजाब के अंदर 20 से 30% तक फंड्स पहुंचे हैं। पहले इस फंड की सिर्फ और सिर्फ तकरीबन 10 से 15% ये फंड पहुंचा करते थे और उस 20 और 30% फंड्स पहुंचने की आज आप ये देख सकते हैं कि लिया ज़िले के अंदर जितने तरक्याती काम हुए हैं पिछले 15 साल में इतने तरक्याती काम नहीं हो सके। ठीक है, ये बात आपकी बजाय है। लिया सिटी और थल के इलाके जो हैं वहाँ पे रिकॉर्ड तरक्याती काम किए जा रहे हैं। इसी तरह नशेबी इलाके जो हैं, आपका वोट बैंक भी वहाँ से काफ़ी है, तो किस निगाह से देख रहे हैं नशेबी इलाकों में खातिर खा कोई तरक्की जो है वो नहीं देखने में आ रही है? ये सिर्फ लोग मुखालिफिन प्रोपेगेंडा करते हैं कि भाई नशेबी इलाकों में काम नहीं हुए। लोग ये कह रहे हैं कि सड़क वहाँ पे नहीं बनी, वहाँ पे बिजली नहीं पहुंची, लेकिन मैं ये बताऊं कि जो 8 करोड़ रुपए की लागत से उठमार पर जो हमने बांध बांधा था ये इसी दौर में पहले साल ही इस हुकूमत के, उसके बाद बेट गुज्जी में जो बांध टूट रहा था तकरीबन 20 करोड़ रुपए का या 25 करोड़ रुपए के फंड वहां पर इमरजेंसी की सूरत में चीफ मिनिस्टर साहब उस्मान गुजार खान साहब ने इशू किए थे और वो वहां पे बांधे गए थे। लेकिन देखें उस वक्त उसकी ये जरूरत थी कि भाई यहाँ पर बांधे नहीं तो कोट सुल्तान शहर भी डूब जाएगा और वहां पे सारे की सारी फसलें वगैरह भी तबाह हो जाएंगी। उस वक्त की जो हमने जो प्रायोरिटी थी हमारी वो यही थी कि यहाँ पर बांधे ताकि लोगों की फसलों को नुकसान ना हो। अगर ये तकरीबन 20 से 30 करोड़ रुपया सिर्फ 2 या 3 बांध पे लगा हुआ है तो मैं ये समझता हूँ कि बाकी तो यूनियन काउंसिल में इतना फंड नहीं लगा जितना सिर्फ ये हमारे कच्चे की 1 या 2 यूनियन काउंसिलों में लगा गया है। तो हमें मस्बत सोच रखनी चाहिए, ना कि मनफी सोच रखनी चाहिए। हमें अगर ये तनकीद करते हैं कि ये काम नहीं हुआ
تو ہمیں یہ بھی تھوڑی بہت کسی کام کی تائید کرنی چاہیے کہ بھئی یہ کام واقعی اچھا ہوا ہے یہاں پہ. جی نہیں بالکل واقعی یہ جو ہے اپریسیشن ہے ملک نیاز احمد جکھڑ کی کہ سپر جو اور بند وغیرہ جو ہے بنوایا انہوں نے، یہ ان کے ریکارڈ منصوبوں میں سے ایک ہیں. لیکن روڈ کی حالت جو ہے بکری روڈ دیکھ لیں، خان والا میں اٹھ مہار کے قریب دیکھ لیں، پیر جگیر اپنا یہ گجی روڈ جو ہے وہ دیکھ لیں، روڈوں کی حالت میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ روڈوں کی حالت واقعی ابتر ہے. آپ کی بالکل میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ جو یہ بیٹ گجی والا روڈ ہے یہ بہت خستہ حال ہے. اس حلقے میں کام نہ ہونے کی ایک یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے کہ چونکہ یہاں پر ہمارا نمائندہ ہمیشہ ہار جاتا ہے. تو یہ اس وجہ سے جو ہماری جو فنڈ کی ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے ہمیں اس حلقے میں بھی کرنی پڑتی ہے اور باقی اپنی پوری کانسٹیٹوئنسی میں کرنی پڑتی ہے. ٹھیک، یہ میں چیز مانتا ہوں کہ بھائی اس طرف تھوڑے بہت مطلب روڈز کا انفراسٹرکچر ہم بہتر نہیں کر سکے، لیکن اگر آپ یہ دیکھیں ایک روڈ یہ صرف بیٹ گجی والا رہ گیا، اس کے ساتھ جو شیخ صاحب والا روڈ ہے جو بند کی طرف جا رہے ہیں تو وہ تو کارپیٹ روڈ اب مکمل ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جنرل الیکشن کب ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ عمران خان صاحب کہ جو پریشر ابھی ان پہ آ رہا ہے تو میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی اگلے سال پہلے 1-2 مہینوں میں الیکشن ہو جائے گا. ٹھیک. ملک نیاز احمد جکھڑ نے ایک لمبا اور طویل سیاسی کیریئر جسے ہم کہہ سکتے ہیں گزارا، ایک اچھا کیریئر بھی کہہ سکتے ہیں گزارا. آپ کی نظر میں کوئی ان کی ایسی چیز جو آپ کو منفرد طور پر سیکھنے کو ملی ہو اور آپ چاہتے ہوں کہ آپ اپنے سیاسی کیریئر میں اسی چیز کو آگے لے کر جائیں؟ میرے والد صاحب تقریباً 45 سال سے ایکٹیو ہیں پالیٹکس میں. ان سے میں نے ایک چیز یہ سیکھی ہے کہ وہ ایک انتھک محنتی، انہوں نے ہمیں اتنا ٹائم نہیں دیا جتنا انہوں نے اپنے حلقے کی عوام کو ٹائم دیا. میں یہ بھی دیکھا ہے کہ رات کو اگر وہ 2 بجے یا 3 بجے بھی کبھی واپس آئے ہیں تو صبح 9 بجے اپنے ڈیرے پہ وہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ چیز میں ان سے سیکھی ہے کہ آج تک کبھی کوئی سیاسی اس طرح سے اپنے 24 گھنٹے یا کبھی اپنی فارغ وقت میں بھی اپنے ڈیرے پر ٹائم نہیں دیتا. تو الحمدللہ یہ میرے والد صاحب ہمیشہ سے، لوگ بھی اس بات کو کہتے ہیں کہ بھائی ہم جب بھی آئے ہیں ہم آپ کے ڈیرے سے خالی نہیں گئے، کوئی نہ کوئی بندہ ہمیں ضرور ملے. ہاں یہ اور بات ہے کبھی کام کوئی ہوتا ہے کوئی نہیں ہوتا، لیکن یہ کبھی کوئی گیلہ نہیں دے گا کہ ہم آپ کے جکھڑوں کے ڈیرے پر گئے ہیں اور ہمیں وہاں پہ کوئی بندہ ملنے کے لیے نہیں. ٹھیک. تنگوانی گروپ سے سالہ سال کی آپ کی رفاقت رہی، اچانک ایک ایسا ٹرن آیا کہ تنگوانی گروپ کو چھوڑ کر آپ نے علی اصغر گرمانی گروپ کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کیا ہے. کیا دیکھ رہے ہیں وجوہات کیا ہے ایک مضبوط پینل کو چھوڑ کر علی اصغر گرمانی کے ساتھ آپ کھڑے ہو جانا؟ دیکھیں آج صرف اور صرف جو صورتحال یہ چل رہی ہے کہ پی ٹی آئی کا ہی ووٹ بالکل. اور یہ خوشی کی بات ہے کہ الحمدللہ آج ہمارا حلقہ بھی نظریاتی بن چکا ہے. تو ان کے ساتھ صرف اور صرف ہمارے سیاسی اختلافات ہوئے ہیں، باقی اس کے علاوہ کوئی نہیں ہمارے اس طرح کے اختلافات. ہمارے وہ بزرگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں. تو اب علی اصغر صاحب کے ساتھ آنے کا یہ تھا کہ ہم نے 2-3 دفعہ ان کے ساتھ الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے. اب ہمارے علاقے کی عوام کی یہ خواہش ہے کہ بھائی آپ اس دفعہ کینڈیڈیٹ چینج کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ یہ جو ہم اپنے حریف کو ہرا دیں گے. صحیح ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ اس کو ہم جو ہے اگنور نہیں کر سکتے، 5 سے 7 ہزار سے اباب شاید یہ میں کم کہہ رہا ہوں کہ گرمانی گروپ کا یہاں پہ ووٹ ہے. ویسے بھی علاقائی ہیں وہ اچھے وہ ہو سکتے ہیں، ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی 45 ہزار ایک بندے نے ووٹ لیا. 40 سال سے زائد جو ہے آپ کی اس کی وہ رہی. کوئی خاص وجوہات کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہی پینل اور اس سے بڑھ کر اگر آگے دیکھا جائے تو ٹکٹ لینے میں آپ کو کیا لگتا ہے علی اصغر گرمانی جو ہے وہ کامیاب ہو جائیں گے تحریک انصاف کی؟ دیکھیں انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں گے ان کے ٹکٹ کے لیے. تو ٹکٹ کی بات تو آپ چھوڑ دیں، انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اپنے کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ بھی دلوائیں گے. دوسری جو بات آپ نے کی ہے کہ وہ 45 ہزار ووٹ لے کے بیٹھے ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. صرف 45 ہزار ووٹ ان کے ملٹیپل فیکٹرز ایڈ ہوتے ہیں تو وہ 45 ہزار ووٹ کا بنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے اس دفعہ بڑے اچھے ہیں، ان کی یہاں پہ علاقے میں بھی بڑی مقبولیت ہے. تو اس وجہ سے بھی ان کا کوئی بقایا نہیں ہے. ان بڑے مطلب ینگ ہیں، انرجیٹک ہیں، حلقے میں بھی. اگر علی اصغر گرمانی کو جو ہے وہ ٹکٹ تحریک انصاف کا نہیں ملتا، جکھڑ گروپ پھر کیا کرنے جا رہا ہے؟ انشاءاللہ ٹکٹ اصغر گرمانی صاحب کو ہی ملے گا. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین، رہنما پاکستان تحریک انصاف ملک اویس جکھڑ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے تھے. بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی. فیڈ بیک نہ بھولیے گا. اپنے میزبان ندیم خان کو دیجیے اجازت. ایک نئے مہمان کے ساتھ جلدی آپ کے ساتھ ایک پھر جو ہے وہ حاضر ہوں گے. اپنے میزبان ندیم خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.